अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। Dear viewers, 12 रबीउल अव्वल ईद मिलादुन नबी, जिसे आज का मुसलमान तक़र्रुब इलाही का ज़रिया समझ बैठा है। मेरी आज की वीडियो पोस्टमार्टम है उन लोगों का जो रबीउल अव्वल के जुलूस निकालते हैं, जो ईद मिलादुन नबी मनाते हैं। ना सिर्फ मनाते हैं बल्कि इसको सुन्नत साबित करने में अपना पूरा ज़ोर लगा देते हैं। तो आइए पहले उन्हीं के दलाइल का जायज़ा लेते हैं। सूरह यूनुस 11वां पारा, कुल बिफ़ज़्लिल्लाहि व बिरहमतिही फ़बिज़ालिका फ़ल्यफ़रहू हुवा ख़ैरुम मिम्मा यजमऊन। इस आयत से वो इस्तदलाल लेते हैं कि कुरान की खुशी मनाने का मोमिनों को कहा गया कि फ़ल्यफ़रहू, चाहिए कि वो खुश हों। तो जब कुरान नाजिल होने की इतनी खुशी है तो साहिब कुरान, जिस हस्ती पर कुरान नाजिल हुआ, उसकी आमद की खुशी मनाना तो ज़्यादा हक बनता है। आइए उनकी दूसरी दलील को देखते हैं। सही बुखारी की जिस हदीस से वो इस्तदलाल करते हैं कि अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हु ने एक ख्वाब देखा कि उनके पास अबू लहब आया, तो उन्होंने पूछा कि तुम्हारा वहाँ जहन्नम में क्या हाल है, क्या सलूक होता है। तो अबू लहब ने कहा कि ज़ाहिर है मैं कुफ्र व शिर्क पर मरा तो मुझे बहुत ही अजाब दिया जाता है, लेकिन उसमें एक दिन के लिए मुझे तखफीफ मिलती है कि मैंने अपनी ज़िंदगी में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के दिन पर एक लोंडी सोबिया को आज़ाद किया था। तो इसी की वजह से उसी दिन मेरे आज़ाब में तखफीफ कर दी जाती है। व्यूअर्स, सबसे पहले तो मुझे ये बताइए कि जिस अंदाज से ये कुरान और हदीस को मोड़ तोड़ कर पेश करते हैं और जो अपनी तरफ से ख़ुद मुराद लेते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो साहिबे कुरान थे, जिन पर कुरान नाजिल हुआ, क्या उन्हें इस आयत की सही समझ ना आई? नाऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। 63 साल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़िंदा रहे। 63 रबीउल अव्वल आपकी ज़िंदगी में आए। आपने किसी एक साल रबीउल अव्वल का जुलूस निकाला हो या किसी किस्म की कोई सेलिब्रेशन की हो? हालांकि 12 रबीउल अव्वल ही मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश का दिन नहीं, सही और असल रिवायात के मुताबिक 9 रबीउल अव्वल पीर का दिन है। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हीं की बात को मान लिया जाए, पूरे 63 साल कोई एक रबीउल अव्वल नहीं मनाया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाहु अन्हु 2 साल उनकी खिलाफत रही। उन्होंने 2 रबीउल अव्वल पाए। किसी साल कोई जुलूस, कोई सेलिब्रेशन, कोई केक, कोई चीज़, कोई फंक्शन, कोई सेरेमनी ना की। ईद मिलादुन नबी का तसव्वुर तक नहीं था। फिर उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु, जिनका दौरे खिलाफत मुसलमानों के लिए एक आइडियल मिसाली दौर है, आज तक तारीख़ में उनकी सल्तनत की मिसालें दी जाती हैं, उनकी हुक्मरानी के किस्से मशहूर हैं। लेकिन एक साल उन्होंने 10 साल खिलाफत की। एक साल में अपनी पूरी 22 लाख मुरब्बा मील पर घिरी हुई सल्तनत में, हुकूमत में किसी एक शहर में एक बार भी रबीउल अव्वल नहीं मनाया। फिर उनके बाद उस्मान रज़ी अल्लाहु अन्हु ने 12 साल हुकूमत की। ये आपकी 2 बेटियों के ख़ावंद थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कितनी मोहब्बत होगी, इन्होंने इन 12 सालों में एक बार भी रबीउल अव्वल नहीं मनाया। कोई एक रिवायत तो लाओ, कोई एक टुकड़ा तो लाओ जिससे साबित कर सको कि इनमें से किसी ने एक बार भी रबीउल अव्वल मनाया हो। फिर अली रज़ी अल्लाहु अन्हु का दौर आया। 4 साल इन्होंने खिलाफत की, एक बार भी इन्होंने रबीउल अव्वल नहीं मनाया। और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद 100 साल, 1 सदी तक
صحابہ زندہ رہے، ان تمام میں سے کسی ایک نے بھی 1 سال بھی ربیع الاول نہیں منایا۔ پھر چاروں ائمہ میں سے کسی ایک کا ثابت کر دو انہوں نے ربیع الاول نہیں منایا۔ تمام محدثین میں سے کسی ایک محدث کا ثابت کر کے دکھاؤ انہوں نے ربیع الاول نہیں منایا۔ یہ تو بہت بعد کی دین میں پیوند کاری ہے، اضافہ ہے، بدعت ہے۔ تم جن بزرگوں کے حوالے دیتے ہو ہم جانتے ہیں اس کا موجد سب سے پہلا بدعتی ملک مظفر تھا موصل میں۔ ہم مانتے ہیں کہ اس نے ہی ایجاد کیا، لیکن کیا کسی کی ایجاد تم دین میں، شریعت میں، خیر القرون میں ثابت کر سکتے ہو؟ یہ تو تم بھی مانتے ہو کہ یہ بہت بعد کی پیداوار ہے، اور کیا وعید ہے بعد کی ایجادات کے لیے، سحقاً سحقاً لمن غیر بعدی۔ قیامت کے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے فرشتوں سے انہیں دھکے دو، انہیں ہٹا دو۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے، سحقاً سحقاً لمن غیر بعدی، جنہوں نے مکمل دین میں میرے بعد تبدیلیاں کی انہیں مجھ سے دور کر دو۔ وعید ہے، ڈرو اس حدیث سے اور آیات و احادیث کے غلط استدلال سے باز آ جاؤ۔ تم خود مانتے ہو اس چیز کو کہ یہ بہت بعد کی پیداوار ہے۔ علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا مشہور قول ہے کہ اگر اسلاف میں سے کسی نے ربیع الاول منائی ہوتی تو ضرور جائز ہوتی، ضرور ہم منا سکتے، لیکن چونکہ انہوں نے نہیں منائی تو ہمارے لیے بھی جائز نہیں۔ کسی ایک سے ثابت کر دو 6 ہجری تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد کئی سو سال تک اس کا ثبوت نہیں ملتا، یہ بہت بعد کی پیداوار ہے۔ یاد رکھو جو صحیح بخاری کی ابو لہب کی روایت سے استدلال لیتے ہیں تو بتاؤ کیا تم ایک دن کی تخفیف چاہتے ہو؟ ایک دن کی تخفیف کے عذاب ایک دن کے لیے کم ہو ابو لہب کی رفاقت پسند ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت پسند ہے، جنہوں نے 63 سالوں میں سے 1 سال بھی ربیع الاول نہیں بنایا؟ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے، عمر رضی اللہ عنہ نے، عثمان رضی اللہ عنہ نے، علی رضی اللہ عنہ نے، تمام صحابہ کرام نے، تمام محدثین نے، تمام ائمہ نے، خیر القرون نے، نہ صحابہ نے نہ تابعین نے کسی ایک نے بھی منایا ہو تو ایک روایت لاؤ، ایک روایت لاؤ، ہم ماننے کے لیے تیار ہیں۔ ہم تو مانتے ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کو ہیں، باز آ جاؤ، رک جاؤ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وعید کا مصداق مت بنو، سحقاً سحقاً لمن غیر بعدی۔ یہ 100 فٹ کے کیک بنانے اور کھانے والوں، میرے نبی کا اس سے کوئی تعلق نہیں۔ وہ تو غزوہ خندق کو دیکھ لو، 2 پتھر اپنے پیٹ پر باندھے ہوئے ہیں اور آج انہی کے نام پر تم اپنے پیٹ کو بھر رہے ہو۔ اللہ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔